खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और कदूस नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं हूं पास्टर वसीम यूसुफ और आप क्रिसमस सीरीज़ के ताल्लुक़ से पैगामात देख रहे हैं। मैं खुदावंद का शुक्रगुज़ार हूं इस ख़ास मौका के लिए और खुदा के बंदा चेयरमैन डॉक्टर यूनस जावेद साहब के लिए जिन्होंने ये मौका दिया ताकि हम खुदावंद के कलाम में से उम्दा बातों को, खुदा के कलाम की अमीक बातों को सीख सकें और उसके जलाल के लिए इस्तेमाल हो सकें। आज हम खुदाम के कलाम में से सीखेंगे आवर गॉड इज़ अ विजनरी गॉड। हमारा खुदा रोया का खुदा है। आवर गॉड इज़ अ विजनरी गॉड। हमारा खुदा रोया का खुदा है। हम पैदाइश की किताब 3 बाब और उसकी 15वीं आयत में से खुदावंद के कलाम में से देखते हैं। और मैं तेरे और औरत के दरमियान और तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूँगा। वो तेरे सर को कुचलेगा और तू उसकी एड़ी पर काटेगा। आमीन। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में से आज हम देखते हैं आवर गॉड इज़ अ विजनरी गॉड। मेरे अज़ीज़ो, 3000 कबल मसीह खुदा ने यह रोया हवा को दिया और फरमाया कि मैं तेरे और औरत के दरमियान और तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूँगा। वो तेरे सर को कुचलेगा और तू उसकी एड़ी पर काटेगा। मेरे अज़ीज़ो, इसे प्रोटो इवेंगेलियम कहा जाता है, यानी खुशखबरी का पहला ऐलान। ये खुदा ने रोया पेश की 3000 कबल मसीह और 3000 कबल मसीह से लेकर यीशु मसीह की पैदाइश तक खुदा के लोग इस रोया की तकमील के लिए मुंतज़र रहे। आवर गॉड इज़ अ विजनरी गॉड। हमारा खुदा रोया फराहम करता है। हमारा खुदा नबूवत करता है। हमारा खुदा ख्वाब और रोया से अपना कलाम जारी करता है और फिर अपने वादों के मुताबिक अपने कलाम को पूरा भी करता है। कलाम पाक में हम देखते हैं कि कमो बेश 8000 वादे हैं जो खुदा ने अपने लोगों से किए हैं और वो हर वादे को पूरा करता है क्योंकि वो वादों का खुदा है। वो रोया देता है और उस रोया को पूरा करता है। और फिर इसके बाद खुदावंद यीशु मसीह के मतलब ये जो पहली खुशखबरी का ऐलान था, इसे 700 कबल मसीह यसाया नबी ने भी दोहराया और उसने यसाया 7:14 में कहा, देखो एक कुंवारी हामला होगी और बेटा पैदा होगा और उसका नाम यस्सु रखेगी, यानी इमैनुएल रखेगी। सो मेरे अज़ीज़ो, ये रोया दोहराया गया कि खुदा ने अपने बेटे को, निजात दहिंदा को भेजना है जो इबलीस के सर को कुचलेगा, इबलीस की सारी नाराज़गी पर गालिब आएगा और दुनिया को निजात का मुस्दा सुनाएगा और दुनिया के लिए निजात दहिंदा बनेगा। सो ये खुदा का पैगाम था, ये खुदा का रोया था जिसे खुदा ने कलाम पाक में दिया और फिर अपने वक्त पर, मुकर्ररा वक्त पर इसे पूरा भी किया, जिसे हम मत्ती की इंजील और उसके 2 बाब की पहली आयत में देखते हैं कि खुदा ने इस रोया को 3000 सालों के बाद पूरा किया और साबित किया कि हमारा खुदा ज़िंदा है, रोया फराहम करता है और उसे पूरा करने की कुदरत भी रखता है। अगर हम मुकद्दस मत्ती की इंजील 2 बाब की पहली आयत पढ़ें तो यहाँ पर लिखा है, जब यस्सु हेरोदीस बादशाह के ज़माने में यहूदिया के बैतलहम में पैदा हुआ तो देखो कई मजूसी पूरब से यरूशलेम में ये कहते हुए आए कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहाँ है। आमीन। सो मेरे अज़ीज़ो, 3000 साल कबल मसीह जब खुदा ने ये रोया पेश किया तो उसके बाद बार बार दोहराया और फिर उसे पूरा भी किया जब वक्त पूरा हो गया अपने वक्त मुकर्ररा पर। सो आवर गॉड इज़ अ विजनरी गॉड। पुराने अहदनामा में खुदा ने कई और रोयाएं भी दी, कई और रोयाएं जो हैं अपने लोगों को दिखाई और उसका रोया जो है
وہ ہر وقت پورا ہوتا رہا۔ جیسے خدا نے ابراہم کو پیدائش 15 باب میں رویا دی اور اس کو پورا کیا اپنے وقت پر، اور خدا نے پیدائش 15ویں باب میں ابراہم سے کہا کہ تیری اولاد آسمان کے تاروں کی مانند ہوگی۔ اگر ہم 15ویں باب کی 5ویں آیت میں دیکھیں، اور وہ اس کو باہر لے گیا اور کہا کہ اب آسمان کی طرف نگاہ کر، اور اگر تو ستاروں کو گن سکتا ہے تو گن، اور اس سے کہا کہ تیری اولاد ایسی ہی ہوگی، اور وہ خداوند پر ایمان لایا اور اسے اس نے اس کے حق میں راست بازی شمار کیا۔ آمین۔ خدا نے ابراہم کو رویا دکھائی اور اس سے کہا کہ تیری اولاد آسمان کے ستاروں کی مانند ہوگی، یعنی ان گنت ہوگی۔ And now we see there are more than 8 billion people on this planet earth. So خدا نے اپنے رویا کو پورا کیا۔ خدا نے جو وعدہ ابراہم سے کیا اسے پورا کیا۔ اسی طرح سے خدا نے اپنے بندہ داؤد کے ساتھ بھی وعدہ کیا اور اس سے کہا، اگر ہم داؤد کے متعلق پڑھیں اور دیکھیں پہلا سلاطین 2 باب اور اس کی 4 آیت میں، تو وہاں پر لکھا ہے، اور خداوند اپنی اس بات کو قائم رکھے جو اس نے میرے حق میں کہی کہ اگر تیری اولاد اپنے طریق کی حفاظت کر کے اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان سے میرے حضور راستی سے چلے تو اسرائیل کے تخت پر تیرے ہاں آدمی کی کمی نہ ہوگی۔ آمین۔ سو میرے عزیزو، خدا نے ابراہم سے وعدہ کیا اور اس وعدہ کو اس نے پورا کیا۔ اس کے بعد خدا نے اپنے بندہ داؤد کے ساتھ وعدہ کیا کہ تیرے ہاں تخت پر بیٹھنے کے لیے آدمی کی کمی نہ ہوگی۔ اور ایک اور آیت میں خدا نے اپنے بندہ داؤد سے کلام کیا، اور ہم دیکھتے ہیں 2 سیموئیل اور اس کا 7واں باب اور اس کی 16ویں آیت، اور یہاں پر لکھا ہے، اور تیرا گھر اور تیری سلطنت سدا بنی رہے گی، تیرا تخت ہمیشہ کے لیے قائم کیا جائے گا۔ سو ہم دیکھتے ہیں کہ داؤد کے ساتھ خدا نے وعدہ کیا کہ تیرا تخت ہمیشہ کے لیے قائم رہے گا، تیرا تخت ابد تک قائم رہے گا۔ اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح بادشاہوں کا بادشاہ، خداوندوں کا خداوند، اور خدا کے تخت پر بیٹھنے والا، داؤد کے تخت پر بیٹھنے والا بادشاہ جو ہے وہ اس سیزن میں پیدا ہوا۔ کرسمس جس کو ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں، داؤد کے شہر میں پیدا ہوا۔ سو خدا ویژنری خدا ہے، رویا کا خدا ہے، اپنے وعدوں کو پورا کرنا جانتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کے بارے میں پرانے عہد نامہ میں 300 ورسز جو ہیں وہ لکھی گئی ہیں، نبوتیں پیش کی گئی ہیں، پیشن گوئیاں ہوئی ہیں، اور وہ ساری نبوتیں پیش گوئیاں خدا نے اپنے کلام کے وسیلہ سے پوری کیں، اور ہمارا نجات دہندہ اس زمین پر آیا۔ اپنے وعدے کو خدا نے پورا کیا تاکہ نجات کا پیغام، خوشخبری کا پیغام پوری دنیا میں پھیلتا چلا جائے، اور اربوں لوگ جو اس زمین پر بستے ہیں وہ خداوند یسوع مسیح کی نجات سے مستفید ہو جائیں، ابدی زندگی پا جائیں، ہمیشہ کے لیے خدا کے پاس رہ جائیں، چلے جائیں۔ سو میرے عزیزو، خدا رویا رکھتا ہے اور پھر اس کو پورا کرنا جانتا ہے۔ اسی طرح سے اس کرسمس سیزن میں خدا چاہتا ہے کہ آپ کی زندگی میں بھی ایک رویا ہو۔ خدا آپ سب کو ایک مقصد دینا چاہتا ہے، ایک خواب دینا چاہتا ہے، ایک رویا دینا چاہتا ہے۔ اس کرسمس کے سیزن میں I would like to encourage you to have a vision from God۔ خدا کی طرف سے اس نے جس نے اپنے بندے کو رویائیں دیں، جس نے ابراہم کو دکھایا
جس نے داؤد کو رویا بخشی، جس نے یسایہ نبی کو رویائیں دیں، جس نے اپنے رسولوں کو گائیڈ کیا، رویائیں دیں تاکہ وہ اس کی منادی میں آگے بڑھتے چلے جائیں، وہی خدا، ویژنری خدا، وہی خدا پروفیٹک کا مالک، وہی خدا ریویلیشن کا مالک، الہامی خدا، ڈیوائن گاڈ، وہی خدا جو ہے ہم سب کی زندگیوں میں بھی چاہتا ہے کہ ایک رویا قائم ہو جائے۔ رویا ہے کیا؟ واٹ از ویژن؟ اس کے لیے اگر ہم دیکھیں حبقوق دوسرے باب کی دوسری آیت میں تو یہاں پر لکھا ہے، تب خداوند نے مجھے جواب دیا اور فرمایا کہ رویا کو تختیوں پر ایسی صفائی سے لکھ کہ لوگ دوڑتے ہوئے بھی پڑھ سکیں۔ آمین۔ سو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں رویا کیا ہے۔ رویا کے لیے اصل عبرانی زبان میں جو لفظ ہے وہ خازون ہے۔ خازون جو ہے اس کا مطلب ہے ڈریم، خواب یا مینٹل پکچر، سائٹ، کوئی نظارہ یا مینٹل پکچر ہمارے سامنے آ جائے، یا ریویلیشن، اوریکل، کلام، مکاشفہ، خواب، یہ سارے مطالب خازون کے ہیں اور رویا کے ہیں، ویژن کے ہیں۔ سو ویژن کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ خداوند کے حضور میں بیٹھیں، خداوند کے پاس آئیں، خدا آپ کے ذہن میں کوئی بات ڈالے، ایلومینیشن ہو، انڈرسٹینڈنگ ہو، فیوچرسٹک میسج آپ کی زندگی میں آ جائے اور خداوند آپ کو گائیڈ کرے کہ آپ نے اس کی بادشاہی میں کیا کیا کام کرنے ہیں، آپ نے اپنی زندگی اس کے لیے کیسے بسر کرنی ہے۔ سو خداوند چاہتے ہیں کہ اس کرسمس سیزن میں آپ سب رویا کے خدا، پروفیٹک گاڈ، الہامی خدا، ڈیوائن گاڈ، وعدوں کے سچے خدا سے اپنے لیے بھی کلام مانگ لیں اور اس سے کہیں کہ خداوند ریڈائریکٹ اس، ڈائریکٹ اس، گائیڈ اس، ہماری رہنمائی کر، ہمیں بھی کلام عنایت کر، ہمیں بھی رویا دے، ہمیں بھی کلام کی سمجھ دے تاکہ ہم تیری مرضی پر چل سکیں، ہمیں بھی کلام کی انڈرسٹینڈنگ دے، ہمیں بھی خواب میں کلام کر، ہمیں بھی دکھا، جیسے تو نے ابراہیم کو ویژن دکھایا، جیسے داؤد سے تو نے کلام کیا، جیسے یسایہ سے کلام کیا، جیسے رسولوں سے کلام کیا، ہماری زندگیوں سے بھی کلام کر تاکہ ہم تیرے لیے استعمال ہو سکیں۔ میرے عزیزو، رویا جو ہے سب سے پہلے لکھا جاتا ہے۔ رویا کو تختیوں پر لکھ لے، یعنی رویا کو لکھا جاتا ہے تاکہ ثابت ہو جائے، میمورائز ہو جائے، ذہن میں رہے، ریکارڈ رہے اور ہم اسے بار بار دہراتے رہیں، اس سے دائیں بائیں نہ پھریں، اس کے مطابق اپنی زندگیوں کو بسر کریں۔ خداوند کی طرف سے کلام کی آپ کو جو بھی سمجھ آئے، انڈرسٹینڈنگ ملے، یا کلام کو پڑھتے پڑھتے خدا آپ کے دل میں ڈالے کہ آپ اس کے لیے زندگیاں بسر کریں، اپنی زندگی اس سے ڈیڈیکیٹ کریں، تو جس ورس نے آپ کو چھوا اور سمجھ عنایت کی، اس ورس کو لکھ لیں، یاد رکھیں اور بار بار اس انڈرسٹینڈنگ کو دہرائیں اور خدا کے حضور میں اس کی مرضی پر چلنے کے لیے تیار ہوں۔ سو سب سے پہلے رویا کو لکھا جاتا ہے، درج کیا جاتا ہے۔ کوئی بھی کام جب اسے آپ اپنے ہاتھ سے لکھ لیتے ہیں، سمجھ لیں کہ وہ آدھا کام آپ نے کر لیا ہے۔ سو رویا کو لکھنے کے بعد آپ کا آدھا کام جو ہے وہ ہو جاتا ہے۔ آپ کی زندگی میں خدا کا جو بھی پلان یا مقصد ہو، فوراً اسے نوٹ کریں، لکھ لیں، بار بار اس پر پریئر کریں۔ سو دوسرا، رویا کو عملی جامہ پہنایا جاتا ہے۔ پہلے رویا آتا ہے، انڈرسٹینڈنگ ملتی ہے، پھر لکھا جاتا ہے، اور تھرڈ جو ہے اس کو عملی جامہ پہنایا جاتا ہے۔ سو خدا نے جو جو رویائیں دیں یا رویا دیا، وہ سب لکھوائے گئے، لکھے گئے، درج ہوئے، اس کے بعد ان پر عملی کام کیا گیا اور خدا کا آخر میں
सब इंसानों या ईमानदारों के लिए ये रोया, ये प्लान है, ये विज़न है जो खुदावंद यीशु मसीह की पहली आमद का भी मंसूबा था कि सारी ज़मीन पर नजात का कलाम जो है वो फैल जाए। एंड टाइम्स में खुदा की रोया क्या है, खुदा का रोया क्या है, मकसद क्या है। मैं रोया को मुज़क्कर मोनस दोनों जो है सीगों में इस्तेमाल कर रहा हूँ। अक्सर इसको मुज़क्कर भी इस्तेमाल किया जाता है, मोनस भी लोग बोल देते हैं। असल अगर आप ग्रामेटिकली जाएं तो रोया होता है। तो हम देखते हैं मुकाशवा की किताब में 7वें बाब की 9वीं आयत में, यहाँ पर देयर इज़ अ फ्यूचर विजन। खुदा क्या चाहता है? खुदावंद हर शख्स से, हर ईमानदार से ये चाहता है कि वो इस रोया को फॉलो करे। वो ये है, इन बातों के बाद जो मैंने निगाह की तो क्या देखता हूँ कि हर एक कौम और कबीला और उम्मत और अहले ज़ुबान की एक ऐसी बड़ी भीड़ जिसे कोई शुमार नहीं कर सकता, सफ़ेद जामे पहने और खजूर की डालियाँ अपने हाथों में लिए हुए तख्त और बर्रा के आगे खड़ी है। आमीन। ये फ्यूचरिस्टिक विजन एंड टाइम्स के हवाले से खुदा की रोया ये है। खुदा ये प्लान रखता है, मकसद रखता है कि एक बड़ी भीड़ हर कौम में से, हर कबीले में से, उम्मत में से, अहले ज़ुबान में से खुदावंद के हजूर में उसकी हमद के गीत गाए, उसके हजूर में पाकीज़गी से आ जाए, उसकी हजूरी में निजात पाकर जमा हो जाए। सो मेरे अज़ीज़ो, ये हम सब का रोया है, ये हम सब के लिए खुदा का विजन है, ये हम सब के लिए खुदा का प्लान है कि जितने ईमानदार हैं वो सब इस रोया को पूरा करने के लिए अपनी ज़िंदगियां पेश करें। हर कौम, हर कबीले, हर अहले लुगत में से लोगों तक खुदा की खुशखबरी का पैगाम पहुँचाएँ। क्रिसमस पर खुदा का रोया ये है कि हर ईमानदार रूहें जीतने वाला बन जाए, हर ईमानदार लोगों को नजात का पैगाम देने वाला बन जाए, हर ईमानदार यीशु मसीह की खुशखबरी को गुनहगारों तक लेकर जाने वाला बन जाए, ताकि नजात का पैगाम दुनिया के कोने कोने में फैल जाए और लोग हमारे मुनज्जी और खुदावंद यीशु मसीह के कदमों में आ जाएं, उससे अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल कर लें। मेरे अजीज़ों, आज का पैगाम हम सब से अपील करता है, आज का पैगाम हम सबको इनकरेज करता है कि लेट अस बिकम सोल विनर्स। एवरी बिलीवर शुड बिकम अ सोल विनर। हर ईमानदार रूहें जीतने वाला बन जाए, हर ईमानदार लोगों को, गुनहगारों को, खोए हुओं को, बिछड़े हुओं को, खुदा से जो दूर हैं, इस क्रिसमस पर उसके पास लाने वाला बन जाए। खुदावंद चाहते हैं कि ये रोया आप अपनी ज़िंदगियों में अपना लें, आपकी ज़िंदगियों का हिस्सा बन जाए, आपके दिलों की तख्तियों पर लिखी जाए और आप इसे अमली जामा पहनाएं। मेरे अजीज़ों, इस क्रिसमस के सीज़न पर ना सिर्फ सेलिब्रेट करें, अच्छे खाने खाएं, अच्छे कपड़े पहने, चर्च जाएं, बल्कि खुदा के हजूर में भी झुकें, तजदीद अहद करें, दोबारा से वादा करें, प्रॉमिस करें, कमिट करें अपने आप को खुदा के हजूर में कि खुदावंद हम तेरे रोया में शामिल हो जाएंगे, हम तेरी विजन में शामिल हो जाएंगे। जैसे तू चाहता है कि हर कौम में से लोग तेरे पास आएं, हम भी तेरे मिशन के लिए जो यीशु मसीह ने शुरू किया, जो रसूलों ने शुरू किया, जो रसूलों ने पूरा किया, आज हम भी तेरे इस मिशन को पूरा करने के लिए इस क्रिसमस पर तैयार हैं और हम जाएंगे ताकि गैर कौमों तक, दुनिया के कोने कोने तक यीशु मसीह की खुशखबरी का पैगाम पहुंच जाए और लोग यीशु मसीह के पास आ जाएं। मेरे अजीज़ों, आज इस कलाम के वसीला से आएँ अपनी ज़िंदगियां खुदावंद के हुजूर में पेश करें, अपने आप को खुदावंद की खुशखबरी जो 2000 साल पहले इस ज़मीन पर आई फैलाने के लिए तैयार कर लें। लेट अस बिकम सोल विनर्स, ताकि खुदा का रोया पूरा हो जाए। खुदावंद इस कलाम के वसीला से आप सबको बड़ी बरकत दे। आमीन। आए हम दुआ करें।
खुदावंद इस कलाम के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावंद तो अपने कलाम को नाजिल फरमाता है, शिफाएं देता है, बरकतें देता है। जितने नाजरीन तेरे कलाम को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, इनकी ज़िंदगियों में कसरत से तेरी बरकत आ जाए। ये कलाम इनकी ज़िंदगियों में जड़ पकड़े, ये कलाम इनकी ज़िंदगियों में काम करे, ताकि तेरे बच्चे तेरे रोया को पूरा करने के लिए उठ खड़े हों, सोल विनर्स बन जाएं, तेरे जलाल के लिए ज़िंदगियां बसर करें। इस क्रिसमस के मौका पर जितने लोग तेरे कलाम की बातों को सुनें, उनके दिलों पर चोट लगे, वो अपनी ज़िंदगियां कमिट करें तेरे हजूर में और तेरे जलाल के लिए ज़िंदगियां बसर करें। खुदावन इस सारी टीम को भी ब्लेस करना। मैं तेरे बंदा डॉक्टर यूनस जावेद के लिए, सारी टीम के लिए शुक्रगुजार हूँ। इन्हें ब्लेस कर अपने जलाल के लिए रेमा टीवी को और ज़्यादा इस्तेमाल करना, और जितने नाजरीन तेरे कलाम को सुन रहे हैं, इनकी ज़िंदगियों में तेरी बरकत आए, सलामती आए, और इनकी ज़िंदगियों में तेरी शिफाएँ, बरकतें, मौजज़ात जारी हों, और तेरे बच्चे क्रिसमस को खुदावन सेलिब्रेट करें, इंजॉय करें, और तेरे नाम की शुक्रगुजारी करें। खुदावन तेरा शुक्र हो, यीशु मसीह के कदूस नाम के वसीला से, आमीन आमीन। और मेरी और मेरे घराने और ख़िदमत की तरफ से आप सबको क्रिसमस की ढेरों खुशियाँ मुबारक हों। गॉड ब्लेस यू।